बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श बुकटी, आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाजरीन, एक दफ़ा फिर मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने इस पॉडकास्ट के सिलसिले में। आज हम बलूचिस्तान के हवाले से भी काफ़ी चीज़ें डिस्कस करेंगे। आपको बताता चलूँ जो अभी हालात चल रही है पाक अफ़गान कशीदगी, उस हवाले से कुछ नए डेवलपमेंट सामने आए। हमारे जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने भी कुछ चीज़ें शेयर की हैं, उस हवाले से मैं ज़रूर सवाल करूँगा अपने गेस्ट से। आगे चल के मिडल ईस्ट में जो टेंशन चल रही हैं, उनके सुप्रीम लीडर को असैसिनेट किया गया, उसके बाद से वर्ल्ड ऑर्डर कैसे जा रहा है, क्या सिचुएशन है और उसके रिपरकशंस क्या पड़ सकते हैं पाकिस्तान पर, उस हवाले से ज़रूर मैं सवाल करूँगा अपने गेस्ट से। कुछ नई चीज़ें डिस्कस करने की कोशिश करूँगा उनके साथ। इन सारी चीज़ों पर बात करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है जाज़िम बुकटी साहब, उनसे बात करते हैं। जाज़िम भाई, खुशामदीद। बहुत शुक्रिया भाई। जाज़िम, सबसे पहले तो बलूचिस्तान के हवाले से ही बात करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा ज़ोब सेक्टर है, सुनने में यह रहा है कि हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनको 32 किलोमीटर अफगानिस्तान की जो सरजमीन है उसको कैप्चर कर लिया और गदवाना एनक्लेव का नाम भी दे दिया। इस कामयाबी को आप कैसे देखते हैं? ओवरऑल सिचुएशन किस तरफ जा रहा है? बहुत शुक्रिया बुकटी साहब। सबसे पहले तो जो ऑपरेशन ज़रबुल हक है उसमें हमने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने। और सिक्योरिटी फोर्सेस की जो कुर्बानियाँ हैं उनमें से तारड़ साहब ने भी आज एक इंटरव्यू में बोला कि हमने जो है 435 खवारजी जो हैं वो जहन्नम वसल किए हैं, जिसमें से 600 जो हैं वो इंजर्ड हैं और अराउंड 182 पोस्ट जो हैं वो हमारे कब्ज़े में हैं। और उसके अलावा एक बहुत मैसिव एक जगह है जिसको हमने गदवाना इनक्लेव के नाम दिया है, तो वो भी हमारे कैप्चर में है। तो ये एक मैसेज है खवारजी को कि आप जो है एक न्यूक्लियर स्टेट के साथ जो है आप पंगा कर रहे हैं, तो ये न्यूक्लियर स्टेट के साथ जो ये जो लड़ाई है ये मुनासिब नहीं है। और ख़ुद भी वो तो मेरे ख्याल से बिल्कुल ही अनडेवलप्ड स्टेट है और वो एक प्रॉपर एस्टेब्लिश्ड आर्मी के साथ जो है वो लड़ाई करने की कोशिश कर रहा है, जो कि नामुमकिन है। बिल्कुल ऐसे ही। जाज़िम भाई, एक और चीज़ भी है बलूचिस्तान के हवाले से, क्योंकि हम ये सुनते हैं कि भाई वो सेंटीमेंट मतलब डेवलप करने की कोशिश करते हैं कि भाई आम आवाम से हमारा कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन अभी वहीं जो ड्रोन्स हैं उन्होंने अटैक करने की कोशिश की क्वेटा सिटी को। अलहमदुलिल्लाह सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करके उसको नाकाम बना दिया। लेकिन एक चीज़ वाज़ेह हो गई है, भाई आप फ़ौज के साथ नहीं लड़ सकते, आप सिविलियंस को अटैक कर रहे हैं। देखें, अफ़गानिस्तान का तो पहले से ही यही मंशूर था कि और उन्होंने जो जिस तरह बलूचिस्तान में एक बदअमनी फैलाई हुई थी जब से हमने उनको जो है बाइज़्ज़त तरीके से अपना मेहमान बनाया हुआ था, और हमेशा से उसने बदअमनी की है, हमेशा से उसने जो है सुसाइडल्स किए हैं। जितनी भी बलूचिस्तान में दहशतगर्दी कार्रवाइयाँ हुई हैं उसमें आखिर में जो इनका जो कटजोड़ निकला है वो अफ़गानिस्तान से ही निकला है। तो ये उनकी पहले से ही ये इस तरह की हरकतें थीं। अभी जो इन्होंने ड्रोन्स अटैक करना शुरू किए हैं, देखिए ड्रोन जो है वो सिर्फ और सिर्फ नुकसान इस सिविलियन को पहुंचाता है, क्योंकि वो कहीं और से ऑपरेट हो रहा होता है और वहाँ से जो है ना मिसकैलकुलेशंस की बहुत ज़्यादा जो है चांसेस होते हैं, जिसमें जो है वो मोस्टली सिविलियंस ही उसमें नुकसान सिविलियंस का ही नुकसान होता है। बिल्कुल ऐसे ही है। जैसे भाई इसाक डार साहब ने भी आज एक इंटरव्यू दिया जो यूरोपीय यूनियन के रिप्रेजेंटेशन थे, उसमें भी उन्होंने यही बताया कि भाई हमने बारहा कोशिश की कि अफ़गानिस्तान को इस चीज़ पर राज़ी करें कि आप BLA मजीद ब्रिगेड या फिर जो फितर खवारिज है उसकी पनाहगाहें ना दें उनको, मतलब सेफ हेवन्स प्रोवाइड ना करें अफ़गानिस्तान में, लेकिन उस चीज़ में नाकाम रहे। तो हमारे पास लास्ट ऑप्शन यही था कि हम एयर स्ट्राइक्स करें, हम अपने ऐसे का जंग खुद लड़ें। तो इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए जी, हमारी फ़ौज के पास और कोई ऑप्शन था नहीं इस ऑपरेशन के अलावा, क्योंकि हमने अपनी आवाम को प्रोटेक्ट करना है, हमने अपनी सिविलियंस को प्रोटेक्ट करना है। और जिस बर्बियत के साथ ये बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करते हैं, BLA को, BRA को, TTP को, इन सारों को जो है इन लोगों ने एक सेफ हेवन दिया हुआ है और वो जो है वहाँ से अपनी प्लानिंग करके और उसके बाद जो है बलूचिस्तान में इस तरह की कार्रवाइयाँ करते हैं। तो इनका जवाब जो है वो हमें पत्थर से देना पड़ेगा। बिल्कुल बिल्कुल वही किया हमने। जैसे भाई ओवरऑल जो दुनिया में चीज़ें चल रही, मिडल ईस्ट की मैं बात करूँ, काफ़ी टेंशन्स हैं, उसके रिपरकशंस पाकिस्तान पर क्या पड़ सकते हैं? और इस वक्त क्योंकि हालत जंग में है ईरान, और इधर हमारे बॉर्डर पे भी काफ़ी मतलब एजम्पशंस क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। बहुत सारे जो हमारे एनालिस्ट हैं यही कह रहे हैं कि भाई हो सकता है कि ईरान के बाद जो नेक्स्ट टारगेट है इसराइल का वो पाकिस्तान हो सकता है। तो उसके हवाले से आप क्या व्यू रखते हैं? देखें, सोचने को तो इज़राइल कुछ भी सोच सकता है, लेकिन पाकिस्तान वो शायद ये भूल चुका है कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है और उसके पास जो है वो एक इस्टेब्लिश्ड और वेल ऑर्गेनाइज्ड फ़ौज है। तो सोचने को तो वो सोच सकता है, लेकिन हर सोच जो है वो मेरे ख्याल से मुमकिन नहीं है। ईरान की जहाँ तक आपने बात की, देखें ईरान में एक मिसहैप हुआ है जिसमें उनके सुप्रीम लीडर जो हैं वो शहीद हुए हैं।
تو ایک ٹینس کا ماحول ہے مڈل ایسٹ میں بھی، کیونکہ یو اے ای میں بھی جو ہے کچھ ڈرون اٹیکس ہوئے ہیں، ابوظہبی میں ہوا ہے، بحرین میں ہوئے ہیں، تو وہ ایک تھوڑا سا جو ہے وہ ٹینس ہوا ہے مڈل ایسٹ. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو بلوچستان کا بارڈر ہے وہ ایران کے ساتھ ٹچ ہے، تو بلوچستان گورنمنٹ نے جو ہے ہائی پریکاشنز لیے ہوئے ہیں اس حوالے سے، کیونکہ بہت سارے ہو سکتا ہے کہ وہاں سے عزائلی بھی آ سکتے ہیں، وہاں سے جو عوام ہے ایران کی وہ شاید بلوچستان کی طرف موو کرے، تو ہم نے ان کو بھی ٹیکل کرنا ہے. اور اس کے علاوہ اگر اس طرح کا کوئی ماحول بنتا ہے تو ہماری ایف سی اور ہماری فوج اور ہماری پولیس جو ہے وہ ہائی الرٹ پہ. بالکل جیسے بھائی ہم کیونکہ اس چیز پر بات کر رہے ہیں، جس طریقے سے اسیسینیٹ کیا گیا ہے جو سپریم لیڈر تھا ایران، اس کے بعد سے پاکستان میں بھی چیزیں دیکھنے کو ملی، بدامنی پھیلانے کی کوشش کی گئی. صحیح ہے بھائی، جو پرامن احتجاج ہے وہ آپ کا حق ہے، لیکن آپ اس کے چلتے قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. آبویسلی اس کا نقصان پاکستان کی عوام کو ہی ہوگا. یہی چیز ابھی کراچی میں جو واقعہ ہوا جو امریکن کنسولیٹ کے باہر، اس حوالے سے میں چاہوں گا آپ بات کریں اور بتائیں کہ ابھی عوام کو کیا کرنا چاہیے اس ٹائم پہ. اوبیسلی ایک چیز تو ہے کہ برا تو سب کو لگے جو ایک اہم لیڈر ہمارے شہید ہوئے، لیکن تھوڑا عقل سے کام لینا چاہیے. دیکھیں بکٹی صاحب، رائٹ ٹو پروٹیسٹ وہ ہر سویلین کا حق ہے، لیکن اس کو آرگنائزڈ کرنا، اس کو جو جگہ بتانا ہے کہ آپ نے یہاں پروٹیسٹ کرنا ہے، اس کا دیکھ بھال، اس کی سیکورٹی، وہ گورنمنٹ کا حق ہے، تو وہ گورنمنٹ کو ہی کرنا چاہیے. جس طرح عوام کہتی ہے کہ ہمارا حق ہے، ہم نے پروٹیسٹ کرنا ہے، تو آپ کو گورنمنٹ کی بھی سننی چاہیے کہ گورنمنٹ آپ کو جگہ دے کہ آپ وہاں پہ اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کریں. دیکھیں، پروٹیسٹ کرنے کا مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا ریکارڈ کرائیں کہ جی ہم پروٹیسٹ اس حوالے سے ہم پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور ہم نکلیں. تو گورنمنٹ کو بھی ان کو جو ہے نا ان کا حق دینا چاہیے کہ وہ آپ کو ایک اسپیسیفک جگہ بتائیں کہ اس جگہ پہ آپ آئیں اور اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کریں. جس طرح کراچی میں جو ہے امریکن کونسلیٹ میں جو یہ بد امنی ہوئی، یہ نہیں ہونی چاہیے تھی، اور ہمیں ایز اے قوم ہمیں قانون جو ہے وہ ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. بالکل. جیسے بھی آخر میں ایک سوال ہے کیوں میرے اپنے مائنڈ میں تھا، کیونکہ یہ چیز ہم ڈسکس کر رہے ہیں، اوبیسلی میں چاہتا ہوں آپ سے بھی پوچھوں. ایران کا جو رسپانس تھا، اوبیسلی یو ایس اور اسرائیل کا ایک مطلب کمبائنڈ اٹیک تھا ایران پر، اس کے بعد سے اس کا جو رسپانس ہے، مطلب آپ اپنے ہی مڈل ایسٹ میں جو یو ایس بیسز ہیں، بحرین میں، یو اے ای میں، قطر میں، آپ اس کو اٹیک کرتے ہو. اس سے کیا اس نے مطلب خود کو آئسولیٹ کر دیا؟ کیونکہ اوبیسلی یہ لوگ بھی سوچیں گے ہماری جو خود مختاری ہے یا پھر ہماری جو سالمیت آپ نے اس کو نشانہ بنایا، آپ نے انٹروین کیا ڈائریکٹلی، تو اس چیز پر آپ کیا ویو رکھیں گے؟ ضرور جاننا چاہوں گا. دیکھیں، اگر آپ میرا ذاتی ویو چاہتے ہیں تو میں آپ کو دے سکتا ہوں، کیونکہ انٹرنیشنل پالیٹکس ایک ڈفرینٹ چیز ہے. لیکن اگر آپ میں سے ذاتی میرا جو سوچنا ہے اس پہ، تو ایران پہلے سے آئسولیٹڈ تھا. بہت ٹائم سے اس پہ یو ایس نے سینکشنز لگائے ہوئے تھے. وہ کسی کے ساتھ ٹریڈ نہیں کر سکتا تھا. اس نے اپنا پیناڈول بھی خود بنایا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد ایران نے تو اسرائیل پہ بھی میزائلز مارے ہیں، لیکن اس کے ارد گرد جتنے بھی یہ جو عرب ممالک تھے اور انہوں نے جن کے امریکہ کے بیس تھے ادھر، جس طرح دبئی میں تھا، بحرین میں تھا، اور آگے پیچھے جتنے مڈل ایسٹ کے مسلمان ملک تھے ان میں تھا، تو اس نے جو ہے اس پہ ضرور میزائل مارے ہیں سویلینز کو بچاتے ہوئے. لیکن ایران کے سویلینز اس جتنا بھی پورا آپریشن ہوا، یا آپ اس کو وار کہیں، تو اس میں ایران کے سویلینز کا زیادہ نقصان ہوا، لیکن ایران نے باقی جتنے بھی مڈل ایسٹ کے ممالک کے جہاں پہ انہوں نے اٹیک کیا وہاں سویلینز کو بچایا. کیلکولیٹڈ اٹیک. چلیں، تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. ناظرین، آپ جہاں سے بگٹی صاحب کو سن رہے تھے، بلوچستان کے حوالے سے بھی ڈسکس کی ہم نے چیزیں، اور جو آپریشن غزل لیک ہے اس حوالے سے بھی کافی چیزیں بتائی ہیں جازے بھائی نے، اور مڈل ایسٹ میں جو ٹینشن چل رہی ہیں یو ایس، اسرائیل اور ایران کے درمیان، وہ چیزیں بھی ہم نے اس پوڈ کاسٹ میں ان سے سوالات کی، انہوں نے کافی جوابات دی. امید کرتے ہیں پوڈ کاسٹ آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو رہا ہو. اسی امید کے ساتھ میں آپ کے ساتھ چاہوں گا. بہت بہت شکریہ.